बूढ़ों में तौबा का रेशो कम होता है, जवानों में ज्यादा होता है। यकीन ना आए तो देख लो सर्वे करके, बूढ़े लोग इस्लाम कम कबूल करते हैं, जवानों में इस्लाम कबूल करने का रेशो ज्यादा है। हालांकि जवानी में जो गैर मुस्लिम इस्लाम ला रहा है उसकी अय्याशियां छूट रही हैं। क्या ख्याल है? बूढ़े के लिए तो इस्लाम आसान है ना भाई, जो कुफर की हालत में आपने अय्याशियां की, बुढ़ापे में तो अब वो अय्याशियां नहीं हो सकती। अब इस्लाम लाने में क्या जा रहे हैं, सिर्फ कलमा पढ़ो, फिर भी नहीं पढ़ते हो। बुढ़ापे में इस्लाम लाना आसान है मगर इस्लाम लाने का रेशो कम है। इससे पता चलता है देखने में आसान है, हकीकत में आसान नहीं है, क्योंकि कुव्वत फैसला खत्म हो जाती है। जवानी में अय्याशी आसान है मगर तौबा भी बज़ाहिर मुश्किल है, मगर हकीकत में क्या है, आसान। उसकी एक साइंटिफिक लॉजिक भी है। वो लॉजिक ये है कि इंसान जब जवान होता है तो गुनाह की तरफ जैसे उसकी रग़बत बहुत ज्यादा होती है, उसकी ब्रेकें भी उसी हिसाब से मजबूत होती हैं। देखो, नई गाड़ी का एक्सीलरेटर जैसे तेज होगा ना, ब्रेकें भी क्या होंगी? क्या हो गया भाई? नई गाड़ी का एक्सीलरेटर ऐसा होता है कि इधर इशारा किया, पांव रखा और जू करके भागी, तो ब्रेक भी जरा सी आप इशारा चाहिए ब्रेक को, एकदम ठा करके रुकेगी। क्या ख्याल है? उलट जाएगी मगर चलेगी नहीं आगे। आसाब मजबूत होते हैं इंसान के जवानी में। जैसे रग़बत हो रही है ना गुनाह की तरफ, तो अगर वो बर्दाश्त करके बचना चाहेगा, ऐसे ही ब्रेकें भी क्या होंगी? बोलो भाई, मजबूत। और पुरानी गाड़ी में क्या होता है, पूरा एक्सीलरेटर पे पांव रख के खड़े हो जाओ, फिर वो डुक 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 करके चलेगी आगे। जिस तरफ आप जाना चाह रहे हो उधर जाएगी, सोचेगी पहले जाना है कि नहीं जाना है भाई, जाएगी, टक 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 आवाज आएगी, शोर ज्यादा मचाएगी, काम कम करेगी। शोर बहुत मचाएगी, हाँ आवाजें आ रही हैं, आदमी कहेगा पता नहीं शायद मैं नाइट राइडर में बैठा हुआ हूं। फिर वो इतनी आराम से पिकअप पकड़ेगी। फिर जब आपने ब्रेक लगाई, 5-10 को भेड़ते हुए 25-30 तो बंदे मारेगी आगे जाके। मैंने एक दफा पुरानी गाड़ी खरीदी तो मुझे पहले तजर्बा नहीं था कि किस तरह से टोपियां कराई जाती हैं, तो वो मैंने कहा चलो हाथ साफ करने के लिए अच्छी है। तो मैं जब वो ड्राइवर जो बेच रहे थे ना गाड़ी, उनके साथ साइड पे बैठा, अच्छा मैं गाड़ी चलाने के लिए बैठा, मैंने कहा चेक करूं, तो एक्सीलरेटर का यही हाल था जो मैंने आपको बताया। उन्होंने जमीन आसमान के कलाबे मिला दिए गाड़ी की तारीफ। ये गाड़ी 78 करोला है, 78 करोला जो है ना, सारी टैक्सियों में यही चल रही है, 78 करोला नाम था भाई, 78 करोला का। हमने कहा चलो यार, मैं 75 का हूं तो 78 की फिर भी हमसे तो नहीं है। तो हमने कहा हाथ साफ करने के लिए अच्छी है। अब हम जब बैठे तो उसमें अजीब अजीब चीजें आ रही हैं। तो मैंने जब सबसे ज्यादा जब मुझे धचका लगा ना, ब्रेक लगाई तो नहीं लगी। तो उन्होंने कहा इसकी ब्रेक 3-4 दफा लगाएंगे तो लगेगी 3-4 दफा लगाएंगे तो लगेगी। मैंने कहा कोई बंदा सामने आ गया तो ये गाड़ी में लिख के लगाऊं मैं आगे कि तीसरी दफा में लगेगी? भाई आप इतना फासला गाड़ी से रखें कि तीसरी दफा में आप यानी टक्कर हुई तो आपकी जिम्मेदारी। मैंने कहा आगे इस पे क्या लगा दो, बोर्ड लगा दो कि भाई ये तीसरी दफा में लगेगी। मैंने कहा ले पकड़ भाई अपनी गाड़ी, ये 78 करो, हम 75 के इससे अच्छे हैं, अल्लाह का शुक्र है। क्या ख्याल है? हम 75 के इससे, अल्लाह का, हमारी फिर भी पहली दफा में लग जाती है ब्रेक। तो इंसान की उम्र, मकसद बूढ़ों का मजाक उड़ाना हरगिज नहीं है, लेकिन एक हकीकत है कि जब इंसान की उम्र ज्यादा होती है तो उसकी में अंदर ख्वाहिशात तो कम होती हैं, लेकिन अगर किसी तरफ उसका दिल माइल हो गया तो ब्रेक नहीं लगी, उसमें आसाबी कुव्वत नहीं होती, वो रोक नहीं पाएगा अपने आप को। इसी वजह से वो अगर बदनजरी जवानी में नहीं छूटी तो बुढ़ापे में नहीं छूटती। जवानी में आप कंजूस थे तो बुढ़ापे में सखी नहीं हो सकते, ये दिमाग में रखो, ठीक है ना। जवानी में आपने अच्छे काम नहीं किए तो बुढ़ापे में अब तीर नहीं मारोगे। ये जो बूढ़े हमें मस्जिदों में नजर आते हैं या अच्छे काम करते हुए, ये वो होते हैं जिन्होंने जवानी अच्छी गुजारी होती है। बुढ़ापे में फिल्में देखने का शौक बढ़ता है, याद रखो। बूढ़ों में जो इंटरनेट पर बेहुदा फिल्में देखने का रुझान है वो ज्यादा है उन बूढ़ों में जिनको जवानी में ये चस्के लग चुके थे। हालांकि उनको वो लज्जत नहीं आती, वो मजा नहीं आता, मगर उनसे बर्दाश्त नहीं होता। जिसने जवानी में कंट्रोल करके छोड़ दी, बुढ़ापा अच्छा गुजरेगा उसका। तो ब्रेक जो है ना, जैसे आपका एक्सीलरेटर तेज है तो ब्रेकें भी अभी क्या हैं, मजबूत है। तो याद रखो, इसी तरह गैर मुस्लिम, वो उसको अय्याशी नजर आती है कुफ्र में, लेकिन
اسلام لانے والے بھی کیا ہوتے ہیں؟ جوانی ہوتے ہیں زیادہ تر, جوانوں کو عیاشی بھی, لیکن وہ چھوڑ دیتے ہیں, برداشت کرتے ہیں سب. بڑھاپے میں اسلام بہت آسان ہے, مگر بوڑھوں میں اسلام کا ریشو ختم تو نہیں ہے لیکن بہت کم ہے. وہ نہیں آتے, کہتے ہیں چھوڑو یار ایک زندگی گزار رہے ہیں بس, حالانکہ ان کو پتا ہے کہ ہم غلط مذہب پہ تھے. کیا جا رہا ہے کلمہ پڑھنے میں بھائی؟ اب آپ کو تو اب ساری زندگی نماز کا بھی نہیں ہم کہیں گے, حج بھی اب اس بڑھاپے میں فرض نہیں ہوگا, کچھ بھی نہیں کرنا ہے, ایک کلمہ پڑھنا ہے, 5 ٹائم نمازیں شروع کر دینی ہے. رمضان کے روزوں میں بھی رعایت ہو گئی ہے کہ جو بہت زیادہ بوڑھا ہو وہ فدیہ بھی دے سکتا ہے. کچھ بھی نہیں کرنا, کلمہ پڑھنا ہے اور اسی گھر میں رہ لو. یہ تھوڑی کہہ رہے خاندان کو چھوڑ کے جاؤ, لیکن ایک کلمہ زبان سے نہیں نکلے. وہ قوت فیصلہ ختم ہو گئی, کانفیڈنس ختم ہو گیا, ذرا سی بھی مخالفت برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں رہی. تو اس لیے اس امید پر کہ اللہ 99 سال میں توبہ قبول کرتا ہے, 99 کا انتظار مت کرو. اور ایک بات یہ بھی رکھو کہ توبہ تو قبول ہوگی مگر وہ مقام نہیں ملے گا جو اس شخص کا ہے جو شروع سے دین پہ چلتا آ رہا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ جو شروع سے دین, کیونکہ وہ کئی سال سے نماز پر ہے تو وہ اتنا آگے جا چکا ہے کہ اب آپ نے ٹریک چینج کر تو دیا, جہنم والا ٹریک نہیں اب جنت والا ہے, لیکن وہ بہت آگے جا چکا ہے اور آپ اس سے بہت پیچھے ہو, بہت پیچھے ہو. وہاں تک اب وہ نکل گئے آگے. تبھی قرآن میں آتا ہے والسابقون السابقون اولئک المقربون. کچھ لوگ اہل جنت میں سے ہوں گے اور کچھ سابقین میں سے ہوں گے جو جنت میں بھی بہت آگے جا چکے ہوں گے. تو اسی وجہ سے نبی نے فرمایا نا, قیامت کے دن اللہ 7 آدمیوں کو عرش کے سائے میں جگہ دے گا. ان میں وہ بھی ہے شاب نشا فی عبادت اللہ عز وجل, جس نے جوانی میں اللہ کی اطاعت کی ہو. تو توبہ تو سب کی قبول ہے, 99 سال میں بھی جاؤ گے جنت میں, جہنم میں نہیں جاؤ گے, لیکن درجات میں بہت زیادہ بولو بھائی فرق ہوگا. اس لیے میں نے اکثر دیندار دیکھے ہیں, ایک ہم بچپن کی بات کر رہا ہوں کہ 25-26 سال کی عمر میں ہمارے, میں تو چھوٹا تھا اس وقت, وہ ان کی عمر 25 سال تھی, انہوں نے توبہ کی, دین پر آ گئے, اب تک قائم ہے الحمدللہ. ان کو افسوس ہوتا تھا کہ میں نے جو 10 سال کی عمر ضائع کی اس کی کسی طرح تلافی ہو جائے. صرف 10 سال ان کے ضائع ہوئے تھے, 15 سے لے کے 25 بالغ ہو جاتا ہے انسان 15 میں. اس 10 سال پہ ان کو کیا ہوتی تھی؟ ندامت. تو یہ سچی توبہ کی علامت ہوتی ہے کہ انسان کو پچھلے پر ندامت ہو کہ یار وہ ٹائم بھی نکل گیا ہاتھ سے, کہاں تک پہنچ چکے ہوتے. میں نے کہا یہ سچی توبہ کی علامت ہے. میں نے کہا اس کی تلافی اب یہ ہو سکتی ہے کہ جو 10 سال ایک نارمل آدمی جتنی عبادت کرتا ہے, آپ اگلے 10 میں اس سے ڈبل کر لو. کیا خیال ہے بھائی؟ یہی ہو سکتا ہے. جیسے گلوکار نے توبہ کی تھی نا, واقعہ میں اکثر سناتا ہوں, زندگی گانوں میں گزاری. تو ہمارے حضرت کے پاس آئے تھے, ان کا انتقال ہو گیا, تو انہوں نے حضرت سے کہا کہ میں نے زندگی گانوں میں گزاری, گانے گاتا رہا میں, اچھی آواز تھی میری, تو اب مجھے خیال ہوا کہ توبہ تو اللہ نے قبول کر لی, اب جنت کے ٹریک پر تو انشاءاللہ چل پڑے, لیکن پچھلی کی تلافی بھی ہونی چاہیے. تو میں نے 10-15 سال ضائع کیے, تو اب ان کے ذہن میں یہی آیا کہ یہ اچھی آواز میں تلاوت میں لگاؤں گا. کیا خیال ہے؟ تو اس طرح کے جو لوگ تلافی کرتے ہیں, اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, قرآن کہتے ہیں اللہ ان کی گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتے, تو ان کی تلافی ہوتی ہے, یہ بھی اسی مقام تک پہنچ جاتے ہیں. تو پھر کچھ ایسا کرنا پڑتا ہے, نہیں تو چلو جنت میں مل گئی, بڑی بات ہے یار. 99 سال میں اتنی بدماشی اللہ معاف کر دے, وہ درجات نہ ملے, جنت چھوٹا سا کھانچا بھی مل گیا جنت کا, اور کیا, ایک آدھ حور بھی مل گئی. کیا خیال ہے؟ ایک آدھ حور بھی مل گئی تو بھی سستا سودا نہیں ہے, بہت اچھا سودا ہے یہ.